अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज की कहानी का नाम है राइनोज डोंट ईट पैनकेक्स बाय एना केम्प एंड सारा गिल्वी। उर्दू में गैंडे पैनकेक्स नहीं खाते। क्या आपको कभी ऐसा महसूस होता है कि आपके मामा और बाबा आपकी कोई बात नहीं सुन रहे? महसूस होता है तो फिर आप बिल्कुल डेज़ी की तरह हैं। डेज़ी के मामा और बाबा उसकी कोई बात नहीं सुनते। डेज़ी चाहे उनको ये बताए कि उसके बालों में आग लग गई है या ये कहे कि कुत्ते ने डाक वाले को खा लिया है, आगे से वो सिर्फ ये कहते हैं कि ओह अच्छा, बहुत अच्छा हुआ, या जाओ अपनी दादी को जाके बता दो, या तुम्हें नज़र नहीं आ रहा कि मैं फ़ोन पे मसरूफ़ हूँ। इसीलिए एक दिन जब डेज़ी के पास एक बहुत अहम खबर थी, किसी ने बिल्कुल भी नहीं सुनी। और फिर ये हुआ। डेज़ी बावर्ची खाने में बैठ के अपना नाश्ता खा रही थी जब एक बहुत बड़ा जामनी रंग का गैंडा बावर्ची खाने में टहलता हुआ आ गया। आपने बिल्कुल सही सुना, एक बड़ा जामनी रंग का गैंडा। वो इतना बड़ा था जैसे कि बस हो, और इतना जामनी था जैसे कि जामन हो। उसको भूख भी लगी हुई थी। उसने डेज़ी के पैनकेक का एक बड़ा सा नवाला लिया, चौंप, और फिर ऊपर चल पड़ा। मामा मामा, डेज़ी अपनी अम्मी की तरफ भागी। यहाँ एक अपने बाबा को बता दो, अम्मी बोली। वो उसको किसी मग्गे में पकड़ के बाहर फेंक देंगे। बाबा बाबा, डेज़ी भागी उधर। यहाँ एक बहुत ही बड़ा। बाबा बोले, मकड़ी इंतजार कर लेगी। मकड़ी नहीं है, डेज़ी चीखी, एक बहुत बड़ा जामनी रंग का गैंडा है। लेकिन हस्बे मामूल उसकी बात किसी ने नहीं सुनी। इतने में गैंडा अपने आप को निहायत बेतकल्फ़ी से घर में फिट कर चुका था। डेज़ी ने उसको हॉल में देखा, फिर बागीचे में देखा, फिर गुस्ल खाने में भी देखा। लेकिन जब भी उसने अपने माँ बाप को कहने की कोशिश की, उनको ये बताने की कोशिश की कि घर में एक बहुत बड़ा जामनी रंग का गैंडा है, हर दफ़ा वो उसको सिर्फ यही कहते थे, डेज़ी नज़र नहीं आ रहा कि हम मसरूफ़ हैं। डेज़ी के माँ बाप पूरा हफ्ता मसरूफ़ रहते, इसीलिए डेज़ी ने राइनो से बातें करना शुरू कर दी। आखिरकार वो बहुत अच्छे दोस्त हो गए। वो इकट्ठे हुपला खेलते, पिज़्ज़ा बनाते, और राइनो यानी गैंडा डेज़ी को इतनी गुदगुदी करता कि उसको लगता कि वो हंस हंस के फट जाएगी। लेकिन डेज़ी के माँ बाप ने फिर भी नहीं गौर किया, सिर्फ उस दिन तक जिस दिन सारे पैनकेक्स ख़त्म हो गए। ये सारे पैनकेक्स किसने खाए हैं? बाबा ने डेज़ी की तरफ देखते हुए चीखा। गैंडे ने, डेज़ी बोली। गैंडे पैनकेक्स नहीं खाते, बाबा बोले। ये वाला खाता है, डेज़ी बोली, मैंने उसको खुद बावर्ची खाने में देखा है। गैंडा? अम्मी बोली। बावर्ची खाने में? बाबा बोले। हाँ, डेज़ी बोली, बिल्कुल। मामा बाबा हंस हंस के गिर गए। अब ये लड़की पता नहीं अगली बात क्या कहेगी, कि गुस्ल खाने में बड़ी मछली आ गई, या फ्रिज के अंदर बर्फानी भालू घुस गया। अरे यही है, पीछे मुड़ के तो देखिए, डेज़ी चीखी। लेकिन मामा और बाबा हंसने में इतने मसरूफ़ थे कि उन्होंने हस्बे मामूल फिर नहीं गौर किया। चलो गैंडे, डेज़ी बोली, बहुत हो गया। डेज़ी मायूस हो गई है। वो राइनो के साथ बागीचे में चली गई। राइनो ने डेज़ी को गुदगुदी करने की भी कोशिश की, लेकिन डेज़ी इतनी उदास थी कि उसे हंसी भी नहीं आई, थोड़ी सी भी नहीं। मामा और बाबा कभी भी नहीं सुनते। उसने गहरी सांस लेके बोला, हमेशा करोड़ों मील दूर ही होते हैं। इस बात पे गैंडे ने भी अपने जामनी रंग के नसों से एक गहरी सांस ली। ओह सॉरी गैंडे, डेज़ी बोली, तुम्हारा भी तो ख़ानदान हज़ारों मील दूर है ना? गैंडे ने अपना सर हिलाया और एक जामनी रंग का आंसू उसकी आंख से टपका। बेचारा गैंडा। उस रात डेज़ी
اٹھ کے یہی منصوبہ بناتی رہی کہ گینڈے کو واپس اس کے خاندان کے ساتھ کیسے ملایا جائے، اس کو کیسے وہاں بھیجا جائے۔ ایک ہاٹ ایئر بلون کے لیے تو وہ بہت ہی بھاری تھا، ڈیزی کی چھوٹی سی کشتی کے لیے بھی وہ بہت بڑا تھا، اور اگر وہ اسے اپنی سائیکل دے بھی دے تو گینڈے کو ڈیزی کی ہیلمٹ کبھی بھی فٹ نہیں آئے گی۔ اگلی صبح ماما بابا نے ڈیزی کو سرپرائز دیا۔ ہم سوچ رہے ہیں کہ تمہیں چڑیا گھر لے جائیں، امی بولی، تاکہ تم ایک اصل گینڈے کو دیکھ سکو۔ کیا خیال ہے، بابا مسکرا کر بولے۔ ڈیزی نے سوچا کہ یہ کچھ ذرا زیادہ ہی احمقانہ ترکیب ہے۔ جب ایک بالکل ٹھیک ٹھاک گینڈا گھر میں بیٹھا ہے تو باہر جانے کی کیا ضرورت ہے؟ خیر وہ کچھ نہیں بولی، کیا تک تھا، کوئی سنتا تو تھا نہیں۔ چڑیا گھر میں ڈیزی نے پیلے زرافے دیکھے، لال رنگ کے طوطے دیکھے، نارنگی اور کالے رنگ کے شیر دیکھے اور ہرے ہرے سانپ دیکھے، لیکن وہ سارا وقت اپنے بیچارے جامنی رنگ کے گینڈے کے بارے میں ہی سوچتی رہی۔ جلدی کرو ڈیزی، ماما بولی، گینڈے اس طرف ہے۔ مگر یہ کیا تھا؟ نوٹس، اور نوٹس پہ لکھا ہوا مسنگ، غائب، بڑا جامنی رنگ کا گینڈا جس کو پین کیک کھانا پسند ہے، اگر ملے تو چڑیا گھر کو فون کریں۔ امی حیران رہ گئی۔ اب سمجھ میں آیا کہ یہ پین کیکس کہاں جا رہے ہیں، بابا بولے۔ امی، بابا اور ڈیزی واپس گھر کو دوڑے، اور پتہ ہے جب گھر پہنچے تو ان کو کیا نظر آیا؟ جی بالکل ٹھیک، ایک بہت بڑا جامنی رنگ کا گینڈا۔ کیا کہا تھا میں نے؟ ڈیزی بولی مسکراتے ہوئے۔ میں ابھی اسی وقت چڑیا گھر کو فون کر رہی ہوں، ماما بولی۔ گینڈا چونک گیا۔ نہیں، ڈیزی بولی، چڑیا گھر نہیں، اسے چڑیا گھر نہیں جانا، اسے واپس اپنے خاندان کے پاس جانا ہے جو ہزاروں میل دور ہے۔ اگر ہم یہ بات ہے تو ہمیں جلدی کرنی ہوگی، کیونکہ ہزاروں میل دور کی فلائٹ دوپہر کو ہی نکلتی ہے۔ گینڈے نے جلدی سے اپنا بکسا بند کیا اور ڈیزی نے اس کی ٹوپی ڈھونڈی۔ پھر ڈیزی، ماما اور بابا نے مل کے گینڈے کو گاڑی میں دھکیلا اور ہوائی اڈے کی طرف چل پڑے۔ جب گینڈا جہاز پہ چڑھنے لگا تھا تو ڈیزی نے اس کو کہا، میں تمہیں بہت یاد کروں گی۔ گینڈے نے اس کو ایک بہت بڑی سی جھپی دی، وہ بھی اس کو یاد کرے گا۔ واپس جب وہ گھر آ گئے، ڈیزی کو پھر سے اکیلا پن محسوس ہونے لگا۔ اب اس کی بات کون سنے گا؟ لیکن اس کو اس چیز کا اندازہ نہیں تھا کہ اب سب کچھ بدلنے والا ہے۔ ڈیزی، ہمیں اس گینڈے کے بارے میں بتاؤ، ماما بولی۔ ہاں، بابا بولے، ہمیں اس بڑے جامنی پین کیک کھانے والے گینڈے کے بارے میں سب کچھ بتاؤ۔ تو پھر ڈیزی نے ان کو بتایا، ان کو ہوپلا کے بارے میں بتایا، پیزا کے بارے میں بتایا، گدگدیوں کے بارے میں بتایا، اور پتہ کیا؟ وہ سنتے گئے جب تک کہ اس کے سارے الفاظ ختم نہیں ہو گئے۔ بہت اچھا تھا، اس کو بہت اچھا لگا۔ ماما نے پوچھا، کیا کوئی اور بات ہے جو آپ ہم کو بتانا چاہیں گی؟ ڈیزی نے اپنی دروازے کے باہر دیکھا۔ نہیں، ابھی نہیں، ابھی کے لیے کافی ہے، شب بخیر۔ آخر کار گلابی برفانی بھالو کے بارے میں ماما کو کل صبح بھی بتایا جا سکتا ہے نا؟ تو یہ تھی ہماری کہانی، رائنوز ڈونٹ ایٹ پین کیکس، یعنی گینڈے پین کیکس نہیں کھاتے۔